की दलील है? मैं अल्लाह का कुरान पढ़िया तुसां पढ़े है, मैं आंदा भी होगा आंदा भी, मैं तर्जमा तर्जमा भी पढ़िया, मैं कससुल अंबिया पढ़िया होवे कहिंदा जी बिल्कुल, मैं उन कससुल अंबिया किनू आंदे ने कहिंदे ने जितने भी अंबिया ने उन्हां दी जिंदगियां दे किस्से जड़े ने उस किताब दे विच कलम बंद कर दिंदा है बंदा, लिखारी ने जिन्हें किताब लिखी होंदी है वो अंबिया दे कसस नू उस किताब विच कलम बंद कर दे, लिख दे तहरीरी हालत विच ले आंदा है। मैं क्या अच्छा, मैं क्या अगर कससुल अंबिया दा तज़करा करिए या कुरान दा तज़करा करिए तो कुरान विच हजरत मूसा कलीमुल्ला दे बारे वजाहत कीती गई है। मैं क्या फिरौन जड़ा सी वक्त दा बादशाह बड़ा जालम बादशाह सी, फिरौन तुसीं सुणिया उहदी हकूमत सी और वह अपने आप नूं खुदा आंदा सी ते लोकां नूं आंदा सी कि मेरी पूजा करो मेरे अगे झुको। एक दिन इस नशे दे अंदर अपनी खाबगाह अपनी आरामगाह दे अंदर सुत्ता अख लगी उहनूं खाब आया कि उहदी सल्तनत निस्तो नबूद हो गई है, उल्ट गई है, खत्म हो गई है, तहस नहस हो गई। बुड़बड़ांदा होया उठिया मत्थे ते पसीना सुबह दरबार लवाया ते जो दरबार लवाया ना ते उन्हें पूरे जितने भी राहिब सन राहिब और जादूगर और तबीर दसण वाले बंदे वो सारे अपने दरबार विच तलब कर ले, सारियां को अपनी ख्वाब दी तबीर पुछ दे। एक राहिब बोलिया उन्हें क्या गल सुनो फिरौन, तू बड़ा हकूमत कर लीए, बड़ी तू ताकत अजमा लीए, लोकां ते बड़ी हकूमत कर लीए, तू हुण बस खत्म होने वाला है, तेरा दिन अखीरी आ गया है, तेरी सल्तनत उल्टान वाला कोई आन वाला है और तेनू निस तो नबूद कर देगा, तेरी सल्तनत मिट जाएगी। इन्नी गल सुनी ते बादशाह सी उन्हें कहा गल सुन, मैं बादशाह अमीरी मेरे को है, हकूमत मेरे को है, तख्त मेरे को है, ताज मेरे को है, इन्ने हवारी मेरे, हकूमत मेरी, निजाम मेरा, तू आना कोई मेरी सल्तनत नू तबाह बर्बाद कर देगा, ये नहीं हो सकता। उन्हें कहा कोई बच्चा पैदा होने वाला है जरा तेरी सल्तनत नू खाक विच मिला देगा। हजरत जिवकार इन्नी गल सुनी उन्हें ऐलान किया कि जिन्नियां औरतां हामिला ने मार दित्तियां जान, जिन्ने बच्चे पैदा होए ने कतल कर दिते जान। हजरत जिवकार जदों ये गल पूरे शहर विच फैल गई, इधर हजरत मूसा की विलादत हुई, हजरत मूसा की विलादत। मैं गल नूं वाइंड अप करांगा जल्दी जल्दी समझाना चाहवांगा, अगर तुसीं इत्थे भी सुभान अल्लाह आखो तो गल बन जाएगी, मैं समझा सकना। अगर पोले पोले लफ्जा च नहीं तो चलो थोड़े थोड़े हैं गल्लां नूं बना के मैं समझा सकना वा तुहानूं। हजरत जिवकार हजरत मूसा की विलादत हुई, अम्मा ने सीने नाल लाया, सीने नाल ला के आख्या निजाम बड़ा भैड़ा है, फिरौन ने ऐलान किया है बच्चियां नूं कतल कर दिता जाए, हकूमत तां बच दीए, हामिला औरतां नूं कतल कर दिता जाए, हकूमत तां बच दीए, लिहाजा इंज तां ध्यान करके आन दीए, तू दित्ता ते रखवाली भी तू करनी है। मौला तू दित्ता रखवाली भी तू करनी है। हजरत दिवकार सोच आई, संदूक तैयार किया, संदूक विच बच्चे नू रखिया, पुछ उन्हां मावां नू जिन्हां दे बच्चे छोलियां दुनिया तो चले जांदे ने, पुछ उन्हां दीआं मावां नू जिन्हां दे बच्चे लड़कपन विच दुनिया तो चले जांदे ने, जवानी विच चले जांदे ने। हजरत दिवकार उन्हां मावां दे दिलां ते की गुजरदी है, हजरत उस मां दे दिल ते की गुजरी होएगी, हले पैदा होया है फिरौन तो बचन वास्ते, इहदी हिफाजत वास्ते सिर्फ इक्को ही गल सोची, संदूक च पाया मेखा ठोकियां सपुरदे खुदा पुरदे दरिया कर दिता। हजरत दिवकार इधर मां ने सपुरदे खुदा करके आख्या तू ही दिता है तू ही वारस है। हजरत दिवकार सिर्फ समझाना मकसूद है, हजरत इधर फिरौन और ओदी बीवी आसिया दरिया के किनारे आके बैठी है,
प्यार दिया गल्लां पे करदे ने। आसिया दी नजर दरिया विच पई, एक तबूत रुड़दा होया आ रहा है। आसिया ने आख्या फिरौन एक गल्लां प्यार ते मुहब्बत दिया बाद विच भी हुंदियां रहणगियां। आ देख दरिया विच पता नहीं की है। उन्हें क्या छड़ की होएगा? उन्हें आख्या कुछ ना कुछ तो होएगा। उन्हें क्या हीरे होंगे, जवरात होंगे, मोती होंगे, मूंगे होंगे, साढ़े को सब कुछ मौजूद है, छड़ दे। उन्हें क्या ना ना एक गल याद रखो, ये तो बुढ़िया प्यार ते मुहब्बत दी बोली बोल के खामद नू आंदियां ना, उन्हें वेख लो ना। बड़े बड़े सख्त भी आंदे ने, वेख लेने इंजी है ना। फिरौन ने भी एहो कीता, हवारियां नू बुलाया, आख्या कड्डो। जदों कड्डे मेखा ठोक मेखा मेखा जड़ियां पुट्टियां विचों बच्चा लत्तां बावां हलांदा है, चेहरे ते अनवार ने बड़े ही सोहना हजरत दी वकार। फड़ के लाया सीने, रब फरमांदा जिबरील हुक्म होवे रब्बे जलील, फरमाया विन मौला विना, फरमाया इन्हें जन्म भी नहीं दिता, इन्हें दुध भी नहीं पिलाया। साडा नबी है मूसा, इज्जत असी दितियां ने, अजमत असी दितियां ने, रिफत असी दितियां ने, कलाम भी असी करने ने, पर इन्हें फड़ के साडे मूसा दी तजीब की, इनू ए नहीं पता ए मेरा नबी है। पर मैं तो जानना ना मेरा नबी है। हजरत दिवकार आसिया सीने ना लावे दुध ना पिलावे, रब मूसा दी मोहब्बत दिल विच जदो पवस्त कर दे, वो सिर्फ आसिया तो हजरत आसिया बन जावे। अल्लाह अल्लाह फरमांदा मेरे मूसा दे नाल मुहब्बत कीती है, प्यार कीती है, इनू ममता दा प्यार दिता है। अज तो बाद आला औरतां विच शुमार है। मैं क्या मौलवी जी इत्थे लगदा है, इत्थे लगदा है कि एक गल इस गल दी दलील है कि जड़ी आसिया फिरौन दे दरबार विच रवे, ओदी मनकूहा होवे, ओदे निकाह विच होवे, ओदे लंगर ते पलदी होवे, ओदे तखत ते बवे, कलमा भी ना पढ़िया होवे, ओनू ए भी ना पता होवे, ए अल्लाह दा नबी है ते अल्लाह दे नबी नू चावे सीने नाल लावे ते मुहब्बत करे। अल्लाह पाक औरतां विच रख दिंदा है ते मकाम आला कर दिंदा है ते जिस आमिना मुस्तफा नू नौ मां अपने शिकम विच रखिया होवे ते फिर पालिया होवे, फिर गोद विच खिटाया होवे, दुध पिलाया होवे, उस आमिना दी की शान है। मैं क्या पता लग गया मेरे नबी दे मापे मोमिन ने, मेरे नबी दे मापे मोमिन ने। हजरत मूसा नू पालन वाली आसिया मोमिना हो सकती है, नबी दी नबी नू जन्म देन वाली आमिना मोमिन क्यों नहीं हो सकती? हजरत दी वकार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वालिदा हजूर छोटी जी उम्र ते लैके ते नानके चले, नानके चले। हजरत उस बच्चे ते की बीतती है कि बचपन दा जमाना होवे ते मां दा साया सिर तो उठ जाए। हैं उस बच्चे दे की गुजरती है? हजरत ने वकार रूमी कश्मीर ने कलम उठाई ते इसे गल नु नुक्ता खिचिया ते की फरमान ने आंदने बाप मरे, बाप मरे सिर लंगा होवे ते वीर मरण पेड़ा बेला ते मामा बाजू मुहम्मद बच्चा उजड़ जाताई मेला। हजरत वकार मैनू हुक्म होया कि मां दी शान बयान करनी है ते मैं इहदे ते इक्तफा करांगा, ए गल आखरी होवेगी। हजरत वकार मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल ने, हजरत उम्मे ऐमन नाल ने, चलदियां चलदियां एक मकाम आया जिहदा नां है अबवा।
ابوہ دا مقام مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا دے چر والے حامیم دیاں کھڑنا والے مازاں البصر دے کجن والے پیار دی پیارے حبیب دی امی جان اس جگہ تے بیٹھ گئیاں نے ایک پتھر دے نال ٹیک لائیوں رنگ زرد ہو گیا حضرات دے وقار حضرت ام ایمن قریب گئیاں قریب جا کے موڈے تے ہاتھ رکھیاں دی آمینہ کی گل سفر نہیں کرنا بیٹھ گئی ہے آندی نہیں ام ایمن ہن سفر نہیں میں کر سکدی پتہ نہیں میری سانس میرے نال وفا کر دی ہے نہیں کر دی لگتا میرا وقت اخیر آ گئی ہے حضرات ذوالقار نبی مکرم شفیع معظم حضرت محمد مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی جان دا چہرہ ویندیاں نے چہرہ ویندے نے ادھر اما دا چہرہ حضور دے چہرے تے ٹکیا ہوئے حضرات ذوالقار پتر وی او کتے تے نبی جڑے نے نبی مان کر دے ہون رب دا محبوب ہوے سونے چہرے والا ہوے تے جنوں پیار وی نہ رج کے پیار وی نہ کیتا ہوے حضرت آمینہ دے دل تے کی گزردی ہوے گی ابوا دا مقام ہے اما بیٹھ جاندی ہے کھچ کے پتر نو سینے لا دی حضرات ذوالقار کدی پتر دے لبو رخسار نو بوسا دے دی کدی گورے گورے ہتھاں نو چم دی گے ہن پتر تو جدا ہون دا ویلا قریب آ گئی پتر تو جان دا ویلا دو جان دا ویلا قریب آ گئی حضرت آمینہ اینج ویندیاں نے حضرت ام ایمن قریب گئیاں تے حضرت آمینہ دا ہتھ پڑیا پڑ کے چومیاں آکھے آمینہ کی گل ہے اکھاں وچ آنسو کیوں نے حضرت آمینہ کہندیاں نے اے او مائی جان دی اے تیری پتر تو جدا ہوئے او پتر یا ماں تو جدا ہوئے تے امی میں نو لگ دے آج میں اپنے پتر تو جدا ہو جانے ایک غلطہ خیال رکھی جدو بچیاں دے سر تو ماں دا سایا اٹھ جان دے بچے کنٹا نہ لگ لگ رون دے کوئی دلا سن نہیں دین دا کھالا آن دیئے میں پیار کرانگی پپیاں دیئے میں پیار کرانگی تائی آن دیئے میں پیار کرانگی وقت گزرتا جان دے اپنے گھر بار وال لگ جان دیا بچے کندہ نہ لگ لگ رون دے اپنے ماں پیاں نو یاد کر دین نیوں میں من ایک گلدہ خیال رکھی میرے پتر نو روون نہ دیوی میرے پتر نو روون نہ دیوی ویکھی کندیاں نال کندھاں نال لگن نہ دیوی حضرت دی وقار انی گل کیتی نا تے حضرت ام ایمن نے حضرت آمینہ دے رخسار تو اتھرو صاف کیتے حضور نو سینے نہ لایا فرمایا پریشان نہ ہو جد تک میری حیاتی ہے میں محمد نو کدی بھی دکھ نہیں آن دیاں گی حضرت دی وقار حضور چھوٹے نے حضور چھوٹے نے حضرت اینی گل کیتی نا تے حضرت ام ایمن دا گٹ پھڑ کے نا تے حضرت آمینہ آندیاں نے مینوں ایک گل تے بڑا مان ہے کہ میرا نام سدا زندہ رہنا انہیں کہا اچھا او کیویں انہیں کہا کیوں اے کوئی عام بچہ نہیں اے کوئی عام بچہ نہیں اے ام ایمن جدوں اے میرے شکم اندر سی ہیں سوا لکھ نبی اے دے مبارک بادیاں مینو دین ہوندے سن نالے خوش خبریاں سنانا دے سن مینو پتہ ہے جدوں تک اے دا ذکر رہنے اسا ماپیاں دا بھی ذکر زندہ رہنے حضرات تے وقار پتہ لگ گیا مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال جس جس چیز نو نسبت ہو جاندی ہے اوناں دا نام قیامت تک زندہ رہنا اسی ایویں نبی دا ذکر نہیں کر دے ایویں نبی دیاں نعتاں نہیں پڑھ دے سانو پتہ ہے جڑا جڑا نبی دا ذکر کرے گا رب نے او دا ذکر بھی بلند کر دینا ایسے واسطے اسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا میلاد پڑھنے سننے سنانے تے نال آنے سونے میلاد بھی منانے تیرے صدقے کھانے تے کھا رہے ہاں تے نال ایہو ہی کہنے تیرا کھاوا میں تیرے گی تگاما یا
भाई आखरी आखरी शेर है, हथां नूं बुलंद करो नजर अपने जड़े जड़े ते ईमान वाले ते मुस्तफा दा सदका खांदे ने, दूसरियां नूं दावत नहीं, चंडे नहीं है, ए लहरा लहरा के जड़ा मुस्तफा दा सदका खांदा मेरे नाल मिलके पड़ेगा। तेरा खावा मैं तेरे दी तगावा, तेरा खावा तेरे दी तगावा, या रसूल अल्लाह तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या रसूल अल्लाह तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा, या अल्लाह रब्बुल इज्जत साडा बैठना बैठाना सुनना सुनाना पाक बारगाह दे अंदर कबूल मंजूर फरमाए, और बानियान दे वास्ते और साडे वास्ते इस पाक महफल नू अल्लाह रब्बुल इज्जत तोशा आखरत बनाए, वज़रिया नजात बनाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।